नामुल्लिम फैज तो जो सवाल किया था नबी हाजिर नाजिर, तो वो बहुत से लोग उसमें दलील देते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह कलमा है और अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल है। तो तुम बोलते हाजिर नाजिर नहीं है, तो वो उसको था करके बताओ, नबी रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल थे बोल के, तो उसको साबित करके बताओ बोलते हो, जब तुम हाजिर नाजिर नहीं मानते हो। जी, भाई ने बड़ा अच्छा एक सवाल किया, बहुत से लोग मुझसे भी करते हैं। एक मरतबा एक कॉन्फ्रेंस में मैं बयान कर रहा था, एक साहब बाद में और कहा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से आपका क्या अक़ीदा है। तो मैंने कहा वही अक़ीदा है जो सहाबा का, लेकिन हम वो बहस करने लगे। और इमाम शाफ़ी का एक मशहूर क़ौल भी है कि मैंने एक इल्म वाले से बहस की और मैं जीत गया, और एक जाहिल से मेरी बहस हुई और मैं हार गया। तो बड़े बड़े फ़ुक़हा भी हार जाते जाहिलों से। अब चूंकि उनको उसूल पता है ना, दीन के बारे में कुछ इल्म है, तो अब क्या हो। तो नहीं बोले वो सब छोड़ो, बोले सहाबा का अक़ीदा क्या है, तुम्हारा क्या है। तो मैंने कहा वही है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इंसान थे, और दुनिया जैसे इंसान आते और चले जाते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंतकाल हो गया और आप चले गए। तो काफिर बोले कलमा पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल। अब तर्जुमा करो, नहीं कोई माबूद बरहक सिवा अल्लाह के और मोहम्मद उसके रसूल। मैं इतना ही पढ़ता हूँ कलमा, मोहम्मद उसके रसूल यहाँ आगे इतना ही है कलमा, और यही तर्जुमा। सिर्फ मुझे मालूम था आगे अगर मैं बोलूँ मोहम्मद उसके रसूल है, तो हाँ है, हाजिर और नाजिर है, मुझे मालूम था ये। तो मैंने पढ़ा मोहम्मद उसके रसूल। चूंकि अब इतने हजार लोग सवाल करते तो ये सब बातें आ जाती है। मोहम्मद उसके रसूल आगे इतना ही है। तो बोले क्यों माना, देखो ला इलाहा नहीं कोई माबूद बरा इल्लल्लाह सिवा अल्लाह के, मोहम्मद उसके रसूलुल्लाह। अरबी में है नहीं है, वहां उर्दू जबान की खुसूसियत है, वो है और हैं लगता है हर जुमले में। अरबी में है और है ही नहीं वहां मौजूद, तर्जुमे में है वो, तर्जुमे में है वो, लेकिन अरबी में नहीं है। तो मैंने कहा अरबी में मोहम्मद रसूलुल्लाह खत्म हो गया, है नहीं है उसके अंदर। तो नहीं बोले इनसे पूछो, बोला वो एक आदमी ने पढ़ दिया मोहम्मद उसके रसूल है, देखो बोले है तो इसका मतलब जिंदा है। मैंने कहा अच्छा ठीक है, अब क्या करूं समझाने के लिए। तो मैंने कहा गांधी जी फादर ऑफ द नेशन थे या है, बोले है, बोला जिंदा है इसका मतलब नहीं मर गए ना। तो थे बोलो, तुम बोल के देखो थे, गांधी जी फादर ऑफ नेशन थे, बोलो माइक पे आके मेरे थे, देखो क्या हाल करता हूं, है ना। तो फिर जिंदा है, नहीं बोले जिंदा नहीं है। तो बोला ये तो फिर आप भी वही हो गया, तो गांधी जी को भी तुमने बराबर कर दिया हमारे नबी के। नहीं बोले ऐसा नहीं, फिर तुमने वही बोले ना, अब थे बोलो ना तुम, फिर फादर ऑफ नेशन थे, तुम है बोल रहे। ये जबान का मसला। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, वाक़ई में सैयदना इमाम शाफ़िई रदियल्लाहु तबारक व तआला अन्हु का कौल कि जाहिलों से बहस नहीं करनी चाहिए, ये एडवोकेट फैज़ ने ख़ुद अपनी जहालत का इजहार करके ये बता दिया कि वो इस काबिल नहीं कि उसको जवाब दिया जाए। लेकिन चूँकि हमारे नौजवान अनजाने में फैज़ की बातों को सुनकर कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए ज़रूरी समझता हूँ कि वजाहत के लिए कुछ ज़रूरी बातें आप तक पेश कर दूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि फैज़ एडवोकेट ने ये जो कहा गांधी की मिसाल दे के, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस शान पे जब गुफ्तगू हो रही हो, उनके ताल्लुक़ से जब अक़ीदा पूछा जाए, तो गांधी जैसे काफिर की मिसाल देखना और लोगों को हंसाना, ये हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में मजाक करना हुआ। दूसरी बात यह है कि इन्होंने ये कहा ला इलाहा इल्लल्लाह में तर्जुमा ये है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल, और थे या हैं कहने के लिए यहाँ कोई तर्जुमा नहीं। तो हमारा सबसे पहले सवाल ये है कि आपने तर्जुमे में ये कहा कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, तो ये लफ्ज़े के अरबी के किस जुमले से आप लाए। ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह, तो लफ्ज़े के आपने क्यों कहा। ये इसलिए कहना पड़ा कि एक जुमला मुकम्मल करने के लिए इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, और अरबी का तर्जुमा जब तक आप इस तरह नहीं करेंगे बात पूरी
واضح نہیں ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تعلق سے اگر کان محمد الرسول اللہ ہوتا تو یہ معنی ہوگا کہ حضور علیہ السلام اللہ کے رسول تھے۔ اب یہاں کان نہیں ہے بلکہ مطلق محمد الرسول اللہ ہے، تو اس کا مطلب ہی یہی ہوا کہ حضور علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں۔ اب ہم نے یہ کب کہا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے موت کا مزہ نہیں چکھا؟ بات تو یہ ہے، ہمارا عقیدہ تو یہ ہے کہ موت کا مزہ چکھنے کے بعد اب بھی حضور علیہ السلام اپنی قبر انور میں زندہ ہیں، اور اس پر کئی آیات اور کئی حدیثیں شاہد ہے۔ میں صرف ایک دو مثالیں قرآن کریم سے پیش کر دوں تاکہ نوجوانوں کے ذہنوں میں جو کنفیوژن ہے وہ دور ہوتا جائے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، میرا یہ نبی مومنوں کی اپنی جان سے بھی زیادہ مالک ہیں۔ حضور علیہ السلام ہماری جان سے بھی زیادہ قریب ہیں، جان سے بھی زیادہ مالک ہیں۔ کس نے کہا؟ اللہ نے فرمایا، سورہ احزاب کی آیت ہے۔ اب اللہ نے یہ تو نہیں فرمایا کہ اس وقت جتنے مومن ہیں انہی کے لیے ہیں، انہی کے قریب ہے، انہی کے مالک ہیں، نہیں، بلکہ تمام مومنین شمار ہے جو اپنے آپ کو مومن سمجھتے ہیں۔ اب اس آیت کریمہ کی روشنی میں اس کی تفسیر آپ دیکھ لیجئے۔ حضور علیہ السلام نے خود ارشاد فرمایا، میں مومنوں کی ان کی جانوں سے زیادہ مالک ہوں۔ یہ خود حضور علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے۔ تو ہمارے آقا ہم سے زیادہ قریب ہے، ہم سے بھی زیادہ ہماری جانوں کے حضور علیہ السلام مالک ہیں۔ یہ قرآن سے بھی ثابت ہوا، حدیث سے بھی ثابت ہوا۔ اب اگر آپ اپنے کو مومن مانتے ہیں تو آج بھی ہمارے آقا کو اپنی جان سے زیادہ قریب مانو۔ اگر نہیں مانتے مومن تو مت مانیے، یہ آپ کا پرابلم ہے۔ اور جو حضور کو اپنی جان سے زیادہ قریب مانے گا تو یہ بھی ماننا پڑے گا کہ موت کا مزہ چکھنے کے بعد آج بھی حضور علیہ السلام حیات ہیں اور اللہ نے فرمایا ہم سے قریب ہیں۔ پھر ایک اور مثال سورہ توبہ کے آخر میں، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ آخری جملے پہ غور کیجئے، بالمؤمنین رؤوف الرحیم، مومنین کے لیے اللہ نے فرمایا میرا حبیب رؤوف بھی ہیں، رحیم بھی ہے۔ اور یہاں یہ نہیں ہے کہ کان کہ رؤوف تھے، رحیم تھے، اب مومنین کے لیے رؤوف اور رحیم ہے۔ اگر آپ اپنے کو مومن مانتے ہیں تو آج بھی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو رؤوف مانیے، رحیم مانیے، یعنی مہربان مانیے۔ اور مہربان ماننے کے لیے موت کا مزہ چکھنے کے بعد زندہ ہونا یہ بھی ماننا ضروری ہے۔ الحمدللہ ہم سنی مسلمان نے جو عقیدہ رکھا ہے وہ عین قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہے۔ ہمارے نبی ہمارے لیے موت کا مزہ چکھنے کے بعد زندہ ہیں، آج بھی رؤوف ہیں، آج بھی رحیم ہیں، آج بھی مالک ہیں، آج بھی قریب ہے۔ آپ ان چیزوں کو نہیں مانتے تو آپ کون سے اسلام کی دعوت دیتے ہو فیض صاحب؟ اسلام کے نام پر آپ اسلام کے خلاف، قرآن اور حدیث کے خلاف باتیں کر کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہو۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ سچے دل سے توبہ کر کے اہل سنت والجماعت میں آ جائیے، اور نہیں تو پھر حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کے مطابق ہم یہ بات کہنے کے لیے نہیں شرمائیں گے کہ آپ بدترین مخلوق میں سے ہو، کیونکہ آپ قرآن کی آیتوں کو مس کوٹ کر کے لوگوں کے ایمان کو لوٹ رہے ہو۔